नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। जैसे कि मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि बड़ी अजीब व गरीब किस्म की सूरत हाल है पाकिस्तान में और अजीब व गरीब किस्म की चीज़ें हो रही हैं। अब पाकिस्तान में कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि रेमंड डेविस जिस गाड़ी में थे उसमें एक और अमरीकी शख्स भी मौजूद था और अमरीकन काउंसुलेट लाहौर से जो गाड़ी रेमंड डेविस को बचाने के लिए आई वो दूसरे अमरीकी शख्स को वो गाड़ी अपने साथ कुछ चीज़ों के साथ लेके चली गई। पाकिस्तान के जो मुमताज़ कॉलम नवीस हैं, तजिया निगार हैं जनाब जावेद चौधरी साहब, उन्होंने अपने कॉलम में इस चीज़ का उन्होंने दावा किया है। उन्होंने कहा कि ऐनी शाहिदीन जो हैं उन्होंने उनको ये बताया है और जावेद चौधरी साहब से इसके बाद उनका एक कॉलम जो है जो मेरे हाथ में है, इस कॉलम के बाद हमने जावेद चौधरी साहब से ये पूछा ऑन कैमरा। हमने उनसे पूछा कि आपको ये कैसे पता चला है कि दूसरा वहां पे एक शख्स मौजूद था, उस दूसरे शख्स का क्या हुआ है, अब तक पुलिस को ये क्यों नहीं पता चला, वो जरा सुन लेते हैं। एक ऐनी शाहिद ने बताया था, वो वहाँ पे दुकानदार है और वो सारा इस सूरत हाल को देख रहा था क्योंकि उसके सामने ये एक्सीडेंट हुआ था और उसने देखा था कि किस तरह रेमंड डेविस ने अंदर से गोली मारी और उसके बाद बाहर निकला, लोगों तक गया और वहाँ कितनी देर खड़ा रहा, दूसरी गाड़ी किस वक्त आई, कैसे आई और कैसे निकल के चली गई। उसका कहना ये है कि उस शख्स का कि मैं क्योंकि अपनी आइडेंटिटी नहीं दे सकता क्योंकि इससे मैं खुद फंस जाऊंगा, तो उसने मुझे ये सीक्रेटली बताया था कि ये वाक़या इस तरह हुआ था और फिर मैंने उसको लिख दिया। आप अगर इस केस को देखें तो आपको ये चीज़ नज़र आएगी कि रेमंड डेविस की गाड़ी अगर फ़र्ज़ करें यहाँ पे उसने रुक के उसने दो नौजवानों को गोली मार दी और दूसरी गाड़ी उसको रेस्क्यू करने के लिए आई और वो वन वे की खिलाफ वर्जी करते हुए इस तक पहुँचने की कोशिश कर रही तो उसने रास्ते में अबैदुर रहमान को भी कुचल दिया। अब सवाल ये है कि अगर वो गाड़ी रेमंड डेविस को रेस्क्यू करने के लिए आई, उस तक पहुँची, तो वो रेमंड डेविस को लेकर वापस क्यों नहीं गई, उसने उसको वहाँ क्यों छोड़ दिया। उसकी बेसिक वजह ये थी कि इसका दो वजूहात हो सकती है। एक तो ये हो सकती है कि रेमंड डेविस के साथ कोई और आदमी था जिसको उसने रेस्क्यू करना था। वो गाड़ी वहाँ पे पहुंची, रेमंड डेविस के साथ जो बैठा हुआ बंदा उस गाड़ी में सवार हुआ और उसने दूसरे लोगों को असला दिखाया, तो असला दिखा के वो वापस लेके उसको चले गए। क्योंकि अगर आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि इंसान की साइकोलॉजी है कि अगर वो उसने एक बंदे को भी कुचल दिया और इतना उसने वायलेशन की, वन वे की और उसके बाद वो रेमंड डेविस तक पहुंची भी और पहुंचने के बाद वो उसको लेकर भी नहीं गई, तो ये अजीब सी बात लगती है। नाज़रीन जावेद चौधरी साहब को आपने सुना, कॉलम का मैंने पहले जिक्र कर दिया। बड़ी अजीबोगरीब बात है। अगर वाकई ये बात सही है तो फिर पंजाब पुलिस को इसका क्यों नहीं पता, पुलिस के रिकॉर्ड में ऐसी कोई बात नहीं हुई है। मैं कोशिश कर रहा हूं कि मेरी ख्वाजा साद रफीक साहब भी आ गए हैं मेरे साथ लाइन पे, मैं उनसे बात कर सकूं क्योंकि ख्वाजा साद रफीक साहब जो हैं वो उन मीटिंग्स में शामिल थे पुलिस की जहां पे कि पंजाब की पुलिस ने, लाहौर की पुलिस ने चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को ब्रीफिंग दी है। ख्वाजा साहब अस्सलाम वालेकुम। ख्वाजा साहब मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि आप उन मीटिंग्स में थे जो कि पंजाब की और लाहौर पुलिस ने चीफ मिनिस्टर को दी हैं। ये जो रेमंड डेविस के साथ दूसरे बंदे की बात कर दी है जावेद चौधरी साहब ने, वो कह रहे हैं ऐनी शाहिदीन कहते हैं कि वहां पर एक दूसरा बंदा भी मौजूद था गाड़ी में जिसे जो काउंसलेट से गाड़ी आई अपने साथ ले गई, इस पे बताया कुछ पुलिस ने? डॉक्टर साहब, ये जावेद चौधरी साहब जो बात कर रहे हैं ये उनको किसी ने, मैंने सुना उनकी बात को कि उन्हें किसी ऐनी शाहिद ने बताया, ये यकसर गलत है और अगर कोई ऐनी शाहिद है तो उसने उनको गलत बात बताई है क्योंकि 18 से 19 गवाह हैं मौके के जिसमें से 3 पुलिस के वार्डन हैं और बाकी आम शहरी हैं जो मौके पर मौजूद थे। जो रेमंड डेविस है ये अकेला था और इसने जब ये वाकया हो गया उसके बाद उनकी तस्वीरें बनाई हैं और जब लोग इकट्ठे हुए तो ये गाड़ी में बैठ गया और इसने कॉल करके अपने रेस्क्यू के लिए लोगों को बुलवाया है। लेकिन ये बात नोट करने के काबिल है कि रेमंड डेविस को मजांग चौक से गिरफ्तार इसलिए नहीं किया गया कि वो वहां से भाग निकला, उसको फॉलो किया ट्रैफिक वार्डन्स ने और कुछ दूर जाके उसको गिरफ्तार किया गया। जबकि जो सफारत खाने की रेस्क्यू के लिए गाड़ी आई है वो तकरीबन 10 से 15 मिनट के बाद आई है जिसमें एक बेगुनाह नौजवान को कुचला है। सो वो गाड़ी वाले जो थे जब वहां पहुंचे तो रेमंड डेविस गिरफ्तार हो चुका था। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के जो इतने सीनियर एनालिस्ट हैं उनको क्यास आराइयों से और इस तरह की अफवाहें फैलाने से गुरेज करना चाहिए और अगर कोई किसी ने ये बात की थी तो लाहौर पुलिस से या वहाँ और जो लोग मौजूद हैं उनसे बात करनी जाती तो शायद ये गलतफहमी पैदा ना होती और हर शख्स को गद्दार नहीं समझना चाहिए। पाकिस्तान से जितनी मोहब्बत बाकी करते हैं उतनी ही मोहब्बत पॉलिटिकल वर्कर। इसमें इसीलिए हम क्लैरिफाई कर रहे हैं कि अभाम भी हो सकता है, लेकिन ये बताइए कि दूसरी गाड़ी आई थी काउंसुलेट से रेमंड डेविस को बचाने के लिए, रेस्क्यू करने के लिए, उसकी रेमंड डेविस के साथ वो रेमंड डेविस तक नहीं पहुंच सकी। आपकी इतला ये है, पुलिस की इतला ये है कि वो रेमंड डेविस तक ना पहुंच सकी। इतला की बात नहीं है, ये कंफर्म है। वो रेमंड डेविस के 10 या 12 या 15 मिनट बाद वहां पहुंचे, उस वक्त तो अरेस्ट हो चुका था। अच्छा खान साहब, बहुत शुक्रिया। खान साहब हमें ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया फोन पे। खुरम साहब, लेकिन एक मसला ये है कि पुलिस ने दोबारा दूसरा पोस्टमार्टम करवा दिया। जी देखें, हम सब पहला पोस्टमार्टम के बाद उसको जो फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन है वो तो जारी रहेगी।
لیکن جس بیسک معاملہ جس سے آپ نے آغاز کیا وہ یہ ہے کہ ریمنڈ ڈیوس کو ڈپلومیٹک امیونٹی حاصل ہے یا نہیں ہے. میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے شاید پہلی دفعہ ٹیلی ویژن پہ ناظرین پر یہ واضح کیا ہے کہ 2 وینا کنونشن ہیں. ایک 1961 کا جو ڈپلومیٹک ریلیشنز کو گورن کرتا ہے اور ایک 1963 کا ہے جو کاؤنسلر ریلیشنز ہیں ان کو گورن کرتا ہے. امریکی سفارت خانہ جو 61 کا ڈپلومیٹک ریلیشنز ہے اس کا آرٹیکل 37 کوٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس پہ پھر بیرسٹر صاحب نے جو ہمارے ساتھ شامل ہیں انہوں نے اس کے آرٹیکل 10 کا حوالہ کیا کہ ڈکلیئر کرنا ضروری ہے. دوسرا ایشو دوسرا کاؤنسلر ریلیشنز کا ہے, اس کا آرٹیکل 41 یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی گریو کرائم ہو تو اس کو پکڑا جا سکتا ہے, اس کو ٹرائل پہ کیا جا سکتا ہے. اب یہ معاملہ ہے, اس سارے معاملے کی کنجی حکومت پاکستان کے پاس کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ فورن آفس میں موجود ہے. وہ اپنا ریکارڈ چھان لیں. اگر میں واقعی سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی ریکارڈ فورن آفس میں نہیں ہے, اور اس لیے نہیں ہے کہ پرویز مشرف کے دور سے لے کر اب تک جو ہماری ان دونوں حکومتوں نے, پرویز مشرف رجیم نے بھی اور زرداری رجیم نے بھی, جو یو ایس گورنمنٹ فنکشنریز کو کھلی چھٹی دی ہوئی ہے کہ کسی قسم کا کوئی کنونشن فالو نہیں ہوتا جب امریکہ کے ویزے لگتے ہیں. آپ کے سامنے یہ بھی خبر اور کنفرمڈ خبر ہے کہ وزیر اعظم گیلانی نے پچھلے سال جولائی میں ایک ایگزیکٹو آرڈر ایشو کیا پاکستان ایمبیسی واشنگٹن کو کہ جناب آپ جو یوزول کلیئرنس لیتے ہیں جب امریکی اپلائی کرتے ہیں اور پاکستان سے کلیئرنس ہوتی ہے, آپ کلیئرنس لیے بغیر ویزے ایشو کر دیں. اور 3 دنوں میں 560 ویزے ایشو ہو گئے. 3 دنوں میں 560 ویزے ایشو ہو گئے. کہاں سے؟ واشنگٹن سے. انہوں نے آتھرائز کیا امبیسڈر کو کہ آپ بغیر پاکستان سے کلیئرنس لیے, جو پاکستان کی جو ایجنسیز ہیں جو کلیئرنس دیتی ہیں, اس کے لیے بغیر آپ وہاں سے ویزے ایشو کر دیں, کیونکہ معاملہ دونوں حکومتوں کے درمیان پھنسا ہوا تھا. امریکنز کی ڈیمانڈ تھی کہ جی آپ ہمارے ویزے ایشو کریں, کولیشن سپورٹ فنڈز جو ہیں ان کی, اور دوسری جو ہیں وہ ایشوز کو ان کی چیکنگ کے لیے ہم نے بندے بھیجنے ہیں. اور اب حالات یہ ہیں کہ جو ڈپلومیٹک نائسٹیز وینا کنونشن میں لکھی ہوئی ہیں, چاہے وہ ڈپلومیٹک کاؤنسلر ہو, پاکستان میں وہ فالو نہیں ہوئی. پاکستان کی حکومتوں نے ان کو فالو کرنا ضروری نہیں سمجھا. وہ ریکارڈ نہیں ہے, جس کی وجہ سے امریکیوں کو اپنا بیان چینج کرنا پڑا. اور وہ اب ان کی پوری کوشش یہ ہے کہ وہ ریمنڈ ڈیوس کو لاہور سے اٹھا کر اسلام آباد لے آئیں اور پھر آرٹیکل 37 جو 61 کا لا اس میں اپلائی کر کے اس کو نکال کے لے جائیں. لیکن بہت سیریس کوسچن ہے, اور کوئی ایجنسی, کوئی صوبائی حکومت, کوئی ادارہ سوائے فورن آفس کے اس معاملے کو کلیریفائی نہیں کر سکتا. ان کا جب خاتمہ کتنے روز ہو گئے ہیں, کتنے دن ہو گئے ہیں ویسے؟ جی یہ 27 جنوری کا واقعہ ہے. کتنے دن ہو گئے ہیں؟ آج 3 فروری ہے, پورے 7 دن ہو گئے. 7 دن ہو گئے. پورا 7 دن میں پاکستان کا وزارت خارجہ جو ہے, فورن آفس جو ہے, اس صورتحال کو طارق فاطمی صاحب کلیریفائی نہیں کر پا رہا. کیا وجہ ہے, کیا مسئلہ کیا ہے اس ملک میں؟ عجیب و غریب ہی نہیں صورتحال ہے. آپ پریز کریں, آپ فورن آفس کی انٹیگریٹی کو اپریشیٹ کریں کہ فورن آفس کے آفیشیلز نہیں چاہتے ہیں کہ کسی فالس ان سبسٹینشیٹڈ ڈاکومنٹس کی کنفرمیشن کریں. سمپل بات ہے, کیونکہ وہ بندہ کا کوئی اسلام آباد مشن سے تعلق نہیں تھا. وہ کس طرح سے لیکن یہ خط تو انہوں نے ویسے ایشو کیا نا 2010 میں اس کو اسلام آباد کا نان ڈپلومیٹک آئی ڈی کارڈ دینے کے لیے, نان ڈپلومیٹک. اب اس میں نان ڈپلومیٹک تو ہے لیکن اسلام آباد بھی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ کیسے ثابت ہوگا کہ یہ لاہور سے تھا؟ اس کے بعد کتنے اور بھی ایشو ہوں گے, کیونکہ یہ بندہ تو 3 سال سے آ رہا ہے جا رہا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں, 3 سال سے آ رہا ہے جا رہا. اور ایک جو ایشو خرم صاحب شاید ذکر کیا, یہ فاروق صاحب نے ذکر کیا تھا کہ اب خود امریکنز کہتے ہیں کہ یہ ریمنڈ ڈیوس ہی نہیں ہے. تو اگر ریمنڈ ڈیوس ہی نہیں ہے تو اور ایک فورج پاسپورٹ پر ایک بندہ آتا ہے اور فورج ڈاکومنٹیشن کے ساتھ وہ داخل ہوتا ہے تو اسے کس قسم کی امیونٹی؟ تو یہ ایکچولی لیگل کیس کے علاوہ اب یہ ایک پولیٹیکل کیس ہو گیا ہے, اور یہ ایک پولیٹیکل ڈیسیشن گورنمنٹ آف پاکستان کو لینا ہوگا. اور فیڈرل گورنمنٹ آف پاکستان کو ناظرین ایک پولیٹیکل ڈیسیشن لینا ہوگا. اس موقع پہ ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں تو اس پروگرام کے آخری حصے میں ہم یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ آخر یہ مسئلہ جو اب حکومت پاکستان اور حکومت امریکہ کے درمیان جو یہ مسئلہ ہے کہ امریکہ کی حکومت ایک بات کر رہی ہے, پاکستان کی حکومت کوئی بات ہی نہیں کر رہی ہے, اس مسئلے کا حل جو ہے وہ کیسے نکلے گا؟ لاسٹ پارٹ آف دا پروگرام ہے آفٹر دا بریک.